बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं ग्लोबल टाइम्स पाकिस्तान में हूं हैदर हयात खान। नाज़रीन, अब फाइनली गवर्नमेंट ने कहा है जी कि अब चेयरमैन नैब की अपॉइंटमेंट के लिए वो अपोजिशन से कंसल्ट करेंगे। दो तीन चीज़ें हैं जो सामने आ रही हैं। एक तो ये कि पार्लियामेंट्री कमेटी ऐसी बना दी जाए जो इस चीज़ को डिसाइड करे कि अगला चेयरमैन नैब कौन हो। लेकिन हमने देखा कि ऐसी कमेटीज़, ऐसी पार्लियामेंट्री कमेटीज़ जिसमें गवर्नमेंट अपोजिशन दोनों के मेंबर्स हों, बहुत मुश्किल होता है इत्तेफाक करना किसी एक नाम के ऊपर। तो अब बेसिकली क्या होगा, इतनी देर से जो गवर्नमेंट रिलक्टेड थी अपोजिशन को अप्रोच करने में, अब ये क्यों चीज़ सामने आई है, क्यों फरूक नसीम साहब ने अब ये कहा जी कि अपोजिशन को कंसल्ट करना ज़रूरी है, जब माजी में वो खुद ये कह रहे थे कि अपोजिशन को कंसल्ट किए बगैर भी ये सब कुछ हो सकता है। आज के प्रोग्राम में इसको जानने की कोशिश करेंगे और इसके लिए टेलीफोन लाइन पे मुझे ज्वाइन किया है सेनेटर गौस खान नियाजी साहब ने, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुझे ज्वाइन किया है उज़्मा कारदार साहबा ने, मेंबर सूबाई असम्बली पंजाब की। मैडम आपका बहुत शुक्रिया। आगाज करूंगा उज़्मा कारदार साहब आपसे। पहले आप लोग रिलक्टेंट थे, आप लोग कह रहे थे कि ऑपोजिशन से बात कोई नहीं करनी, तो अब बेसिकली क्या हुआ है जब टाइम करीब आ गया कि अब आप लोग ऑपोजिशन से भी बात करने को तैयार हो गए, और क्या लाए अमल क्या है आपका आप चेयरमैन नैब के अपॉइंटमेंट के हवाले से? जी हैदर, बहुत शुक्रिया, आपने मुझे अपने प्रोग्राम में इनवाइट किया। देखिए, हम आज से तो नहीं ऑपोजिशन को हम ऑन बोर्ड लेने की कोशिश कर रहे हैं। हम तो बहुत पहले से, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने कई दफा इनको कहा कि आप आए पार्लियामेंट में बैठे, हमारे साथ इलेक्टोरल रिफॉर्म्स पे बात करें, और जो बहुत पब्लिक इंटरेस्ट में इम्पोर्टेंट लेजिस्लेशन है उस पर आप हमारे साथ बात करें ताकि हम लोगों की जिंदगी में कोई बेहतरी ला सकें। अब प्रॉब्लम ये है कि ये इनको सिवाय प्रोडक्शन ऑर्डर्स के और अपने शोर शराबा मचाने के, वॉकआउट करने के, इनको और कोई सूझती नहीं है। इसलिए वो हर दफा जो है वो जो पार्लियामेंट का इजलास है वो डिस्टर्ब होके तो वो खत्म हो जाता है। तो नैब का जो चेयरमैन है उसके हवाले से स्टांस बहुत क्लियर है हमारा, और पीएम साहब भी कह चुके हैं कि शहबाज शरीफ जो अपोजिशन लीडर हैं उनसे किस तरह से मुशावरत हो सकती है, जबकि वो खुद नैब केसेस में रेफरेंसेस उनके खिलाफ चल रहे हैं, वो बेल पे इस वक्त आउट हैं। लेकिन उज़्मा कारदार साहब, एज पर माय इंफॉर्मेशन, मुझे इस चीज़ का इल्म नहीं है, लेकिन जितनी इन्फॉर्मेशन मेरी है या जितनी रिसर्च मैंने की है, जितना मैंने इसको स्टडी करने की कोशिश की है, कॉन्स्टिट्यूशन में कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिस पे ये लिखा हो कि अगर अपोजिशन लीडर है या किसी बंदे के नैब में कोई केसेस चल रहे हैं तो उसको अपॉइंटमेंट, उसको इस चीज़ का हिस्सा ना बनाया जाए। देखिए, ये जाहिर है कि हम इसको स्टडी कर रहे हैं और इसके लिए हमें कोई अगर ऑर्डिनेंस अगर लानी पड़े तो फिर जाहिर है फिर हमें एक, और जो भी हमारे लीगल टीम्स हैं वो प्राइम मिनिस्टर, मैडम अगर सब कुछ ऑर्डिनेंसेस से होगा, आप खुद पार्लियामेंटेरियन हैं, अगर सब कुछ ऑर्डिनेंसेस से होगा तो आपको नहीं लगता कि ताला लगा देते हैं पार्लियामेंट को, इतना जो अखराजात हैं पार्लियामेंट के कम से कम वो तो बचे, फिर सब कुछ तो ऑर्डिनेंस से हो जाएगा? देखिए, ये तो अब प्राइम मिनिस्टर की जवाबदीद है, उनकी लीगल टीम जो है उनको जो मशवरा देगी, कोई ना कोई तो बीच में मेरे ख्याल में कोई होंगी, उनकी कोई प्लान होगा जिसके मुताबिक इसको हम आगे ले जा सकते हैं, जिसमें शहबाज शरीफ की इन्वॉल्वमेंट कोई इतनी ज्यादा अहम ना हो। मतलब कि ऑपोजिशन में शहबाज शरीफ साहब के अलावा कोई शख्स हो, कोई और आ जाए, उनकी देखे ना अपनी वो पार्टी से किसी और को नामजद कर दे, ठीक है, जिनके ऊपर नैब रेफरेंस नहीं है, उनके साथ बैठ के मुशावरत हो सकती है। ठीक हो गया। अच्छा सेनेटर साहब, सर आप बताइएगा कि जिस तरह उज़्मा साहबा कह रही हैं, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशन में तो ये जितना मैंने स्टडी किया ये नहीं है कि अगर अपोजिशन लीडर के कोई नैब में केसेस चल रहे हैं तो उसको इस सारे प्रोसेस का हिस्सा ना बनाया जाए। लेकिन अगर वैसे बात कर लें तो अगर आप ये गवर्नमेंट का पॉइंट इसको समझ लें और आप लोग कहें जी कि ठीक है हम शहबाज शरीफ साहब के अलावा किसी को लगा देते हैं, या एथिकली खुद ही शहबाज शरीफ साहब कह दें कि यार चूंकि मेरे केसेस चल रहे हैं तो मैं इस प्रोसेस का हिस्सा नहीं बनता, आप किसी ऐसे शख्स को बनाओ जिसके केसेस नहीं चल रहे, तो ज्यादा बेहतर नहीं हो जाएगा? एक इनकी तरफ से भी एक अच्छा जस्टिस चला जाएगा। हाँ जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, नैब के केसेस तो फिर बहुत से लोगों पे चल रहे हैं, सिर्फ शहबाज शरीफ पे तो नहीं चल रहे जी। हुकूमती बंदे, सलीम खान से लेकर सफदर खान देख लो, खट्टर साहब देख लो, खुद इमरान खान पे केसेस हैं। अगर नैब डर के मारे कार्रवाई नहीं करा तो अलग बात है, वरना तो नैब के केसेस उनमें भी हैं। और फिर एक आइन और कानून है, उसके साथ अपोजिशन लीडर से आपने मशवरा करना है। अब आइन और कानून में कहीं नहीं लिखा कि जी अगर उस पर कोई इल्जाम हो, देखो हम पे इल्जाम है, अभी हम पे कुछ साबित
नहीं हुआ, बिल्कुल ठीक है, और ना ही अपोजिशन लीडर की कोई कन्वेंशन हुई है। बल्कि रिसेंटली एनसी की जो रिपोर्ट आई है उसमें तो शहबाज शरीफ साहब को क्लियर कर दिया गया। तो इनको ये शर्म आनी चाहिए, ये लोग झूठे लोग हैं, ये नाअहल लोग हैं, इनको हर चीज को बलडोज करना चाहते हैं, और जिस तरह मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया, मुल्क की मीशत का बेड़ा गर्क कर दिया है, इनको तो कोई समझ नहीं है। ये तो मुल्क को तबाही के दहाने पे लेते जा रहे हैं, ना किसी कानून को मानते हैं, ना आइन को मानते हैं, और अब भी कहे कि आप ऑर्डिनेंस लाएंगे। एक मुशावरत करनी थी, आज कह रहे हैं ऑर्डिनेंस ला रहे हैं, उस मुशावरत प्राइम मिनिस्टर करेंगे, ये बाबर अवान साहब ये कह रहे हैं, बाल साहब कह रहे हैं वो करप्ट नहीं करेंगे। तो अजीब एक सूरत हाल है इनके। तो अल्लाह ताला इस मुल्क को बचाए, तो इस परेशानी के अल्लाह ताला मुल्क की खैर करे कि जिन नायलों और जो कि देहात की हुकूमत आ गई है, अभी इस मुल्क का क्या असर करेंगे। एक गरीब बंदा जो है वो किस तरह जिंदगी गुजार रहा है, आइन और कानून को घर की लौड़ी बना दिया कि जिस तरह मर्जी तरमीम कर ऑर्डिनेंस कीजिए, और देखो ये ऑर्डिनेंस लाएंगे तो मेरे ख्याल में मैं तो अपनी पार्टी को मशवरा दूंगा कि उसको कोर्ट में चैलेंज किया जाए। क्यों भाई आपने पहले क्यों मशवरत की, कितना टाइम था। तो ये तो नहीं कि 24 घंटे में ही इसका टेरोर खत्म हो गया। आपको 6 साल पहले पता था कि इनकी टेरोर 4-5 अक्टूबर को खत्म होना है या 6 को खत्म होना है, तो मशवरत का अमल पहले शुरू करना चाहिए था। ठीक है, अब एंड पे आके इन्होंने कहा कि हम ऑर्डिनेंस ले आ रहे हैं, और शायद बदलियां आ भी हो, मुझे इस पर कंफर्म नहीं है, लेकिन ये मेरे ख्याल में पाकिस्तान के आइन और कानून के साथ ये मजाक कर रहे हैं, और ये मुल्क के लिए अच्छा नहीं है। ठीक है, तो जैसे कि ये लोगों के मसाइल हल करें, महंगाई का मसाइल है उसको हल करें, लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन बेहतर करें, और कोई चीजें सस्ती करने पर तवज्जो दें। ये उल्टा हुकूमत लोगों को और लोगों उलझाने की तरफ जा रहे हैं, लोगों के मसाइल पैदा कर रहे हैं वजह से। ठीक हो गया। उसमें कहा था सबब जो डॉक्टर साहब ने पॉइंट उठाया कि अभी शहबाज शरीफ साहब के ऊपर इल्जाम है, वो मुलजिम डिक्लेयर नहीं हुए, तो फिर ऐसे तो किसी के ऊपर भी कोई भी इल्जाम लगा के कह देगा जी इसको इस प्रोसेस का हिस्सा नहीं बनाना। और दूसरा एक ज़िमनी सवाल इसी को आगे कंटिन्यू करते हुए, आपकी अपनी कैबिनेट के अंदर बहुत से ऐसे लोग बैठे हुए हैं जिनके ऊपर नैब केसेस चल रहे हैं, तो जब उनको कोई उनका हवाले से गवर्नमेंट को कोई मसला नहीं है, तो क्यों अपोजिशन के लोगों को गवर्नमेंट इस तरीके से टारगेट कर रही है, या उनके हवाले से गवर्नमेंट को लगता है कि इनको प्रोसेस का हिस्सा नहीं होना चाहिए, कैबिनेट के फैसलों के अंदर नैब केसेस वाले आ जाएं, कोई मसला नहीं है। देखिए हैदर, प्राइम मिनिस्टर अक्रॉस द बोर्ड अकाउंटेबिलिटी में बिलीव करते हैं। आपने हमारे बहुत सारे जिन लोगों का नाम दिया उन सारों ने रिजाइन भी किया, उन्होंने अपने ओहदों से अलहदा भी हुए, बल्कि जेल भी गए। और प्राइम मिनिस्टर ने तो बहुत क्लियरली सबको कहा हुआ है कि आपका नाम जब तक क्लियर नहीं होता है, आप मेहरबानी करके आप वापस अपने ओहदों पे ना आए। और आपके सामने मिसालें हैं, जितने इतने लोगों का, अब्दुल बुखारी ने रिजाइन किया, अलीम खान जेल गए, सुल्तान गए, उन्होंने रिजाइन किया, बाबर अवान ने किया, आमिर कियानी, मतलब एक लंबी लिस्ट है। हमारे अपने पार्टी में ऐसे लोग हैं जो अपने आप को क्लियर कराने के लिए उनको अपने ओहदों से उतरना पड़ा। लेकिन मैडम उनमें से कई वापस भी आ गए, अभी तक वो क्लियर नहीं हुए। नहीं वापस तो अलीम खान साहब वापस आ गए, लेकिन अभी वो उनका केस जो है बस तकरीबन मेरे ख्याल में बस इख्तिताम तक पहुंचने वाला है। दूसरे देखें, ये जो कानून और आइन की बात करते हैं कि मुंह से बड़ी अजीब लगती है नून लीग के। भाई अगर आप लंदन के कानून को तो आप बड़ी तालियां बजा के तो वेलकम करते हैं, तो आप अपना मुल्क का जो कानून है आप उसको क्यों नहीं फेस करते। नवाज शरीफ आए वापस और अपने कोर्ट्स में अपने केसेस को फेस करें। शहबाज शरीफ जो है उधर के हवाले देते हैं, तो यहाँ के कानून के मुताबिक हम तो उसी को मानते हैं, हम तो पाकिस्तान के कानून को मानते हैं। यहाँ पे अपना नाम क्लियर कराएं, हमें तो कोई इतराज नहीं है। ये वो केसेस हैं जो उनके पुराने चले आ रहे हैं। चले ये तो एक अलग टॉपिक है। अभी हम चूंकि चेयरमैन नैब की अपॉइंटमेंट के हवाले से बात कर रहे हैं, डॉक्टर साहब ने एक बड़ा वैलिड पॉइंट उठाया कि आप लोगों को आज ये क्यों याद आया कि हमने ऑपोजिशन को इस सारे प्रोसेस का हिस्सा बनाना है, जबकि आप लोग पहले से ये जानते थे कि ऑपोजिशन लीडर की मशावरत के बगैर कॉन्स्टिट्यूशनली आप नए चेयरमैन नैब की अपॉइंटमेंट कर सकते। और अब जब तक नए चेयरमैन नैब की अपॉइंटमेंट नहीं होगी तो मौजूदा चेयरमैन नैब साहब जो है वो तब तक काम करते रहेंगे। तो आप लोगों ने तब उनको प्रोसेस का हिस्सा क्यों नहीं बना लिया पहले ऑपोजिशन को? अच्छा, उस्मा तादर साहब मेरा ख्याल है कि कॉल ड्रॉप कर गई है। सेनेटर साहब नहीं अच्छा आप साथ हैं? जी मैं आपसे पूछ रहा हूँ। जी देखिए, ये नैब चेयरमैन जो थे वो काम अपना कर रहे थे, और
اب جب ان کی جب ٹائم پیریڈ ختم ہونے اختتام پسند ہونے کے قریب ہے تبھی ہم نے کوئی لاہ عمل بنانا تھا نا. پہلے سے ایسے ہی کام کا ان کو ڈسٹرب کرتے اور باتیں شروع کر دیتے. میڈم اس میں ڈسٹرب کرنے والی کیا بات ہے جب یہ کانسٹیٹیوشنلی ان کی مدت کا تعین کیا ہوا ہے تو جب تک ان کی مدت پوری نہیں ہونی تھی تب تک وہ کام کرتے, لیکن پیرالل آپ لوگ نئے چیئرمین نے کی اپوائنٹمنٹ کر دیتے ہیں. مین وائل نہیں, یہ باتیں ساری تبھی معاملات جو ہیں یہ اٹھتے ہیں جب ایک کسی کا ٹینیور ختم ہونے کے قریب ہوتا ہے. یہ نہیں کہ آپ 6 مہینے پہلے ہی شروع کر دیں اور پھر کنٹروورسی شروع ہو جاتی ہے, ایسے کوئی نہیں ہوتا. نہیں تو اگر ان کی اپوائنٹمنٹ جو ہے وہ ان کی ٹینیور کی کمپلیشن کے بعد نئے چیئرمین نیب کی اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے تو اس میں پھر جو اتنا ٹائم ہے اس کے لیے کون قصوروار ہوگا؟ اس کے لیے آپ اپوزیشن کو بلیم کریں گے یا اس کی رسپانسبل گورنمنٹ ہوگی؟ نہیں, انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے یہ ساری چیزیں جو ہے بڑے ایسے طریقے سے ہو جائیں گی. ہم پہلے بھی سارا کچھ جو ہے وہ اسی طرح سے ہوتا رہا ہے اور آپ کو تشویش کرنے کی ضرورت نہیں ہے. انشاءاللہ تعالیٰ ہر چیز بہتری کی طرف جائے گی. مطلب ہم گھبرائیں نہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب آپ میرے ساتھ ہیں؟ ڈاکٹر غوث خان نیازی صاحب آپ میرے ساتھ ہیں؟ ہاں جی ڈاکٹر صاحب, اب ایک تو 2-3 چیزیں ابھی چونکہ ڈیسیجن بہت دیر نہیں ہوا کیبنٹ میٹنگ کے بعد ابھی تفصیلات مکمل طور پر سامنے نہیں آئیں, 2-3 چیزیں سامنے آ رہی ہیں. ایک چیز آ رہی ہے پارلیمنٹری کمیٹی کی کہ پارلیمنٹری کمیٹی کے لیے یہ معاملہ وہاں پر بھیج دیا جائے اور مستقبل کی پریکٹس یہ بنا دیجیے. تو آپ چونکہ خود بھی سینٹ میں رہے ہیں, پارلیمنٹری کمیٹیز کا بھی حصہ رہے ہیں, آپ کو لگتا ہے کہ کوئی بھی پارلیمنٹری کمیٹی جس میں اتنی ایکسٹریم پہ پوزیشنز لی ہوں گورنمنٹ اور اپوزیشن نے, وہ کوئی اس طرح کے فیصلے پہ کوئی ڈیسیجن لے سکتی ہے, کوئی فیصلہ کوئی مرحلے میں بھی کم از کم داخل ہو سکتی ہے؟ دیکھیے ان کی نیت ٹھیک نہیں ہے. یہ خواہ ایک مسئلے کو جانا چاہتے ہیں اور سوشل میڈیا پہ چلا کے کہ مقصد ان کا یہ ہوتا ہے کہ جو عوام کے اصل مسائل ہیں ان سے توجہ ہٹائی جائے. پہلے نے کہا کہ جی اس سے کوئی شاورت نہیں ہوگی کیونکہ وہ تو نیب زدہ ہیں جو اپوزیشن لیڈر ہیں. اب ہم کہہ رہے ہیں کہ جی نیب پہ بھی کوئی 2 سال جیل میں رہنے کے باوجود جو ہے وہ کورٹ نے جو ریمارکس نیب کے خلاف دیے ہیں, ان کے کیس کے خلاف دیے ہیں, میرے خیال میں ان کو تو شرم سے ڈوب مرنا چاہیے. اور اس نے کہا کہ یہ نیب کر کیا رہا ہے, اور ہم تو پیسے سے کہتے ہیں کہ نیب اور حکومت کا ایک گٹھ جوڑ ہے جس کا مقصد یہ ہے کہ پوزیشن کو دیوار سے لگایا جائے تاکہ پوزیشن شور نہ ڈالے, پوزیشن عوام کی آواز نہ بنے اور عوام پوزیشن جو ہے قومی اسمبلی میں شور نہ ڈالے, اس کو دیوار سے لگایا جائے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, یہ سب کچھ الگ ایک بحث ہے. مجھے کائنڈلی پارلیمنٹری کمیٹیز کی جو بھی ان کا طریقہ کار ہے کام کرنے کا, مجھے اس حوالے سے بتا دی کہ ایک ایسی کمیٹی جس میں گورنمنٹ اور اپوزیشن کے لوگ موجود ہوں, اس کے پاس یہ فیصلہ چلا جائے جو ابھی ریپورٹڈلی ایسی امینڈمنٹس کی جانب بھی غور کیا جا رہا ہے کہ مستقبل کے اندر چیئرمین نیب کی اپوائنٹمنٹ کے حوالے سے کوئی پارلیمنٹری کمیٹی تشکیل دے دی جائے. تو اگر ایسا کوئی پروسیس ہوتا ہے, آپ کو لگتا ہے کہ اتنی امپورٹنٹ اپوائنٹمنٹ میں جہاں گورنمنٹ اور اپوزیشن دونوں کے لوگ انوالوڈ ہوں جس کمیٹی میں, وہ ایسے کسی نام کے اوپر بھی کنسنسس ڈیولپ کر سکتے ہیں؟ پارلیمانی کمیٹی سے مسئلہ حل نہیں ہوگا. ان کی نیت نہیں ہے مسئلہ حل ہو, ٹھیک ہے, ان کو یہی سوٹ کرتے ہیں اور یہ ابھی اس کو آرڈیننس کر کے شاید 4 مہینے چلا لیں, پھر 4 مہینے ایکسٹینڈ کر لیں تو یہ 8 مہینے ہو جائیں گے, تو اتنا مہینے کا شاید چٹور بھی ختم ہونے کے قریب ہو جائے گا. تو اس کی جو کہ ان کی اس کے بیچ پوائنٹس جو ہیں وہ چیئرمین نیب کی جو ویڈیوز وغیرہ ان کے پاس ہیں تو ان کو اس کو استعمال کر لیتے ہیں. تو ان کا مقصد یہ ہے کہ اسی کو استعمال کیا جائے. جی ہمارے کہنا بجالت ہے, ہمارے ہم جو کہتے ہیں ویسے ہی کر دیتا ہے. لیکن آپ دیکھیں کہ جس ہمارے لیڈر کی ساری ہونی ہوتے ہیں, حکومتی وزارات ہفتہ پہلے سے کہنا کرتے تھے کہ فلاں اندر ہوگا, فلاں جیل جا رہا ہے. پیچھے رشید پچھلے ہفتے میں کہا تھا کہ شہباز شریف جیل چلا جائے گا. تو یہ سارا ان کا گٹھ جوڑ ہے, نیب کو بھی مزاق بنا ہوا ہے. ایک ہم تو آئین اور قانون کے مطابق چلنے والے ہیں. ہم کسی اس کمیٹی کا حصہ نہیں بنیں گے جس میں یہ ایک آڈینس کے ساتھ ہو. یہ میری ذاتی رائے, جو پارٹی فیصلہ کیا کرتی ہے, ہم کیوں بنے جو ایک خلاف آئین اور خلاف قانون کیوں جائیں؟ کیا اپوزیشن لیڈر سے جب مشورہ لکھا ہوا ہے تو اپوزیشن سے مشورہ کرے, یا تو آئین میں قانون میں ترمیم کر دیں کہ اگر اپوزیشن لیڈر پر نیب کا کیس ہو تو وہ اس سے مشورہ نہیں لے جائے گا, یہ قانون بنا دیں. پھر تو بلکہ بعد وزن ہوگا. یہ جسٹ ٹائم گین کرنے کے لیے لوگوں کے توجہ ہٹانے کے لیے
کوئی نہ کوئی ایشو یہ اٹھا رکھتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. ابھی جو پنڈورا پیپرز میں جو نام آئے ہیں جی ہم یہ کر دیں گے وہ کرپشن کر دیں گے, آج تک جو 3 سکینڈل آٹر سکینڈل کی جو رپورٹیں ایف آئی اے کی آئی ہیں ان پہ کتنا عمل ہوا ہے؟ تو ہمارے پاناما پہ تو چلیں, لیکن پہلے کی نسبت بہتری کم از کم یہ ڈاکٹر صاحب کی اب رپورٹس جو ہیں وہ پبلک ہو جاتی ہیں. عظمیٰ کاکر صاحبہ, ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ بیسیکلی مسئلہ کمیٹیز کا یہ کنسلٹیشن کا نہیں ہے, نیت کا ہے. تو آپ لوگ کیوں ان کو نہیں دکھا پا رہے کہ آپ لوگوں کی بیسیکلی نیت ہے کام کرنے کی, یا وہ ٹھیک کر رہے ہیں؟ دیکھیے حیدر, کتنا یہ ایک ان کا عجیب ان کا سٹانس ہے. کبھی تو یہ کہتے ہیں کہ جی پارلیمنٹ سپریم ہے اور پارلیمنٹ کو آپ بائی پاس کر رہے ہیں, آپ آرڈیننس ایکٹ کی لگائی ہوئی ہے. اور جب ہم کہتے ہیں کہ پارلیمنٹ میں آ کے بیٹھیں اور وہاں پہ ہم ایک کمیٹی بناتے ہیں, بھائی شہباز شریف صاحب اپنی پارٹی کے لوگ نامینیٹ کریں جو اس میں بیٹھیں, اور جو ان کا سٹانس ہے, جو ان کو جو وہ چاہتے ہیں وہ وہاں پہ موقف اپنا پیش کریں تاکہ پھر ڈیبیٹ ہو اور اس کے بعد کوئی فیصلے پہ آئے. وہ ان کو منظور نہیں, پھر نیت پہ شک کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو اس کا مطلب کہ پارلیمنٹ کی تو کوئی عزت یا تکریم نہیں ہے ان کے دل میں, یہ ایک ایسی بہانہ ہے صرف. تو دوسرے میرے خیال میں کہ یہ جو اب یہ ان کا جو ان کی جو لیڈران ہیں وہ انہوں نے ٹھانی ہوئی ہے کہ وہ ایک ماجوسی پارٹیز کے لیڈر ہیں اور صرف ان کی آواز جو ہے اسی کو سنا جائے گا. وہ بادشاہت ہے وہاں پہ, وہ کسی اور کو کوئی امپورٹنس اپنی پارٹی میں نہیں دیتے, ان کی کوئی بکت ویلیو کسی اور نہ ایم این اے کی ہے نہ ایم پی اے کی ہے. تو بس ٹھیک ہے, پھر یہ ان کو چاہیے کہ یہ لمحہ فکری ہے ان کی پارٹی کے لیے کہ یہ سوچیں کہ کسی اور کو کیوں نہیں وہ ایک امپورٹنس دیتے اور کیوں نہیں ان کو ریپرزنٹیشن دیتے اپنی پارٹی میں. ٹھیک ہے. اچھا, آخر میں مجھے یہ بتائیے گا کہ اب گورنمنٹ کی جانب سے یہ ڈیسائیڈڈ ہے کہ جسٹس جاوید اقبال صاحب انہی کے ٹینیور کو ایکسٹینڈ کیا جائے گا, ان کو ایکسٹینشن دی جائے گی, یا آپ کے خیال میں اگر ایسا نہیں ہوتا تو گورنمنٹ کسی اور نام کی جانب بھی غور کر سکتے ہے؟ آپ نے مجھ سے جی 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 آپ سے پوچھا. اگر سوال دہرائیں گے دوبارہ. میں نے کہا کہ گورنمنٹ نے یہ ڈیسائیڈ کر لیا ہے کہ جسٹس جاوید اقبال صاحب کو ہی ایکسٹینشن دینی ہے, یا گورنمنٹ کسی دوسرے نام کے اوپر بھی غور کر سکتی ہے؟ دیکھیں, ہمیں تو جسٹس اقبال ہے, انہوں نے جاوید اقبال بہت اچھا انہوں نے کام کیا ہے اور بہت ابو بورڈ یہ ہے, ان کی بڑی زبردست ان کی ریپوٹیشن بھی ہے. ان کے بھی انہوں نے بھی ساروں نے ان کا اپروو کیا تھا ان کے نام کو, اور اگر یہ چاہتے ہیں کہ ان کے علاوہ کوئی اور نام اگر آئے تو پھر آئے پارلیمنٹری کمیٹی میں بیٹھے اور نام کا کوئی پروپوزل دے ہمیں تاکہ ہم اس کو کنسیڈر کر سکیں. لیکن جب یہ دیں گے انہیں کوئی نام تو پھر کیا آگے تو بات نہیں بڑھ سکتی ہے. ٹھیک ہو گیا, ٹھیک ہو گیا. سینیٹر صاحب, کنکلوڈنگ ریمارکس, آپ نے میڈم کی بات سن لی, آپ کیا کمنٹ کریں گے اس پہ؟ دیکھیے, جو پارلیمانی کمیٹیز ہوتی ہے نا, اس سے پہلے 3-4 بن چکی ہیں اور کسی کا کوئی رضا نہیں نکلا. الیکشن ریفارمس کے متعلق نکلے, نیب ریفارمس کے متعلق کمیٹی لکھی, بلکہ ہماری جو تجاویز اس میں ہم گئے بھی صحیح. تو انہوں نے ایک پہلے کمیٹی بنائی تھی کہ جی الیکشن میں جو دھاندلی ہوئی ہے اس پہ کمیٹی بناتے ہیں, اس کا کیا رزلٹ نکلا؟ تو کمیٹی کا رزلٹ نہیں نکلے گا. آئین اور قانون کے مطابق چلیں گے تو اس کا حل نکلے گا. ٹھیک ہے, کار یہ 2-3 نام یہ دیں, 2-3 نام پرائم منسٹر بھیجیں, اس میں سے ضرور کوئی نہ کوئی ایسا نام آ جائے گا جس پہ اتفاق کریں گے. اور یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ آج تک اگر قانون کے مطابق آئین کے مطابق ہوتا ہے تو اب کیوں نہیں ہو سکتا؟ ان کی نیت ہی خراب ہے. مسئلہ یہ ہے کہ ہر چیز کو جانا چاہتے ہیں, میڈیا کی زینت یہ مسئلہ بنا رہے ہیں, لوگوں کی توجہ مہنگائی سے اور بے روزگاری سے, اور جو انہوں نے گھروں کے جو وعدے کی 50 لاکھ گھروں میں 1 کروڑ نوکری سے لوگوں کی توجہ اس سے ہٹی رہے. مقصد ان کا یہ ہوتا ہے. مسئلہ کا حل یہ دیکھ لینا, یہ آخر میں آ کے شہباز شریف سے مشاورت کریں گے اور اس کا جو ہے نا اس کے مطابق ہی ہوگا. ان کو پتا ہے کہ ہم نے آئین قانون کی وائلیشن کی تو کل کو آرٹیسٹ بھی ان کے خلاف لگ سکتا ہے. تو اب کیا کیا جائے گا؟ یہ لوگ تو ایسے مطلب الیکشن کے پیچھے, مطلب کہ آپ کے نزدیک اگر یہ چیئرمین نیب کے آپ کے نزدیک اگر یہ چیئرمین نیب کے معاملے میں شہباز شریف صاحب سے کنسلٹ نہیں کرتے تو آرٹیکل 6 کے مرتکب ہو سکتے ہیں؟ نہیں, اس میں یہ ہوتا ہے, یہ کالور قانون ہے, اگر آئین میں درج ہے تو پھر تو آرٹیکل 6 لگتا ہے نا جی, اگر اس کو آپ الیٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ آرٹیکل سے قانون, ہاں جی, اس میں جو ترمیم ہو سکتی ہے اس پہ تو
कसरत राय से हो सकती है, आइन में तरमीम तो 2/3 से हो सकती है। तो बार ये जो ये चीज इनके लिए बाद में हुकूमत में सत्ता तो नहीं रहा है, जब हुकूमत नहीं होगी तो कोई भी कोर्ट पे जा सकता है, इनके खिलाफ कार्रवाई हो सकती है। अभी तक प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ ये कहते हैं ना जी शहबाज शरीफ कन्विक्टेड है, प्राइम मिनिस्टर ने अभी भी पीटीवी हमला केस पे पीटीवी का कब्जा और यादव हाउस पे हमला जो है वो केस अभी पेंडिंग है, खत्म नहीं हुआ है। इसके तो वो इश्तिहार ही दे रहे हैं, काफी 1 साल इश्तिहार ही रहे हैं, बाद में इलेक्शन से पहले ये पेश हुए, वहां से इन्होंने जमानत कराई है। तो प्राइम मिनिस्टर में भी बड़े केस है, ये कहते हैं शहबाज शरीफ पे केस है। ठीक हो तो केस होना कोई मसला नहीं है जब तक कन्विक्शन हो। चले तो ठीक हो गया। अभी तक जो आप दोनों मेहमानों की गुफ्तगू से मैंने अखज़ की है, गवर्नमेंट ये क्लियर कर रही है कि हम लोग शहबाज शरीफ साहब से कंसल्ट नहीं कर रहे, हम शहबाज शरीफ साहब किसी को नॉमिनेट कर दें या आपको कमेटी बना दें, उस कमेटी के लिए अपोजिशन कुछ लोगों को नॉमिनेट कर दें, उनसे कंसल्ट कर लेंगे। और अपोजिशन कह रही है कि कॉन्स्टिट्यूशनली चूंकि अपोजिशन लीडर से कंसल्ट करना ज़रूरी है और ऐसी कमेटीज़ माजी में कोई जो है वो कंक्लूसिव किसी चीज़ की जानिब नहीं बढ़ी, इसलिए ये अपोजिशन लीडर से ही कंसल्ट किया जाएगा, तो ही चेयरमैन नैब की अपॉइंटमेंट जो है वो उस हवाले से फिर ही कुछ मुमकिन हो सकेगा। आप देखते हैं कि मुस्तकबिल में क्या होता है। आप दोनों मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। उस्मा कारदा साहब आपका बहुत शुक्रिया, सेनेटर गौस खान नियाज़ी साहब आपका बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती प्रोग्राम के लिए निकाला नजर। आज के प्रोग्राम से इतनी, अगले प्रोग्राम तक के लिए हैदर यार खान और ग्लोबल टाइम्स पाकिस्तान की टीम को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।